अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, समी स्टार उर्दू एकेडमी में आप सबका इस्तकबाल है। प्यारे बच्चों, हम गुज़िश्ता वीडियो में हुरूफ़ तहजीक की मुख्तलिफ बदलती शक्लें बैक नज़र हमने देखी और पढ़ी और समझी। आइए मैं कुछ हुरूफ को यहाँ पर लिखकर आपको बताऊँगा कि हमने पिछले सबक में क्या पढ़ा और उसको किस तरीके से लिखा जाता है। ठीक है, अब हम यहाँ पर इसको लिखना सीखेंगे। इसको गौर से आप देखिए। हमने बे पे ते से इनकी शक्लों को देखा है कि ये बे पे ते से किस तरह से अलिफ से लगता है तो क्या कैसा उसकी शक्ल बनती है, बे से जब मिलता है तो किस तरह से बनती है, जीम से मिलता है तो किस तरह से बनती है, ये सारी चीज़ें हमने देखा है। तो आज मैं आपको लिखकर बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, आइए सबक शुरू करते हैं। देखिए ये है बे, ठीक है। अब बे हो या पे हो, ते हो या ते हो या से हो, ये तमाम इसी तरीके से लिखे जाते हैं, सिर्फ नुक्तों का फर्क होता है। तो हम अब बे से अलिफ मिलाकर, बे से बे मिलाकर, बे से जी मिलाकर किस तरीके से बे की शक्ल बदलती है देखेंगे। ठीक है, ये है बे, ठीक है, ये देख लीजिए आप, ये है बे और इसको हम लगा दिए अलिफ, ये हो गया बा। ठीक है, और ये है बे। अब ये जो बे की शक्ल बनी, इसे क्या क्या लगाना है इसको पीछे, इसके आगे, ये है ते, बत हो गया ये। ठीक है, या अगर बे से आप बे मिलाए तो बब हो गया। ठीक है, अब बे से जीम, ये बे की शक्ल है, तिरछी शक्ल, ये भी बे की शक्ल है। अब बे से अगर आप जीम मिलाए तो ये हो गया बज। ठीक है, अब बे की और शक्ल है ये इस तरह से उठाई हुई है, ये ज़रा अलग है और ये थोड़ा सा अलग है। ठीक है, अब इससे आप मिलाएं, ये दाल, ये रे नज़र आ रहा है लेकिन ये दाल है, ये हो गया बद। और रे इस तरीके से होता है, जब रे लगाना हो तो हम बे की शक्ल को इस तरीके से लिखते हैं, बे, ये बे है और इसको लगा दिया रे, ये हो गया बर। और जब सीन से मिलाया जाता है या शीन से मिलाया जाता है तो शक्ल ऐसी बनती है बे की। ठीक है, थोड़ी लंबी है शक्ल ये, और ये बे से मिलाए आप सीन। ठीक है, बस हो गया, ये नुक्ते लगाए सीन के ऊपर तो शीन हो गया, बस हो गया। अब ये है बस। अब जब स्वाद से मिलाते हैं तो शक्ल बे की ऐसी होती है, थोड़ी सी लंबी है शक्ल। ठीक है, और उसको लगाया आप स्वाद, ये हो गया बस। अब तोय को अगर लगा रहे हैं तो ये नीचे थोड़ा करें, ये ऊपर है तो ये नीचे है, और इसको ऐसा खींचिए और यहाँ पर इसको लगाइए तो ये हो गया बत। आयन से जब मिलाते हैं तो इस तरह से करते हैं बे को, और यहाँ है आयन की दूसरी शक्ल बा। ठीक है, अब यहाँ पर मैं आपको तेज़ी से लिखता चला जाऊँगा, आप इसको गौर से देखिए। ठीक है, अब ये है जीम, जीम जीम है खै, ये तमाम इसी तरीके से शक्ल बनती है। ठीक है, ये जीम है, गौर से देखिए, ये अलिफ है, जीम अलिफ जा, जीम बे जब, जीम की तीसरी शक्ल, जीम जीम जज, जीम दाल जद, जीम से जब रे, जीम से रे मिलाते हैं तो होता है जब। ठीक है, देखिए और से देखिए कि जैसे जैसे हम दूसरे हर्फ मिला रहे हैं इस हर्फ से, जीम से, तो इसकी शक्लें बदल रही है। ये है इंपॉर्टेंट हमको समझने की बात और याद रखने की बात। ठीक है, जीम सीन जस, जीम स्वाद जस, जीम तोय जत, और जीम आयन जा। ठीक है, यह है सीन, सीन हो या शीन हो, पहली शक्ल इसी तरीके से होती है। ये सीन अलीफ सा, सीन बे सब, ये सीन है और ये है बे सब, सीन जीम सज, तीसरी शक्ल है सीन की। फिर जब दाल से मिलती है सीन तो सीन ऐसा। ठीक है, फर्क है थोड़ा सा, ये दाल सद, सीन रे सब, सीन रे सब। ठीक है, सीन रे सब, सीन कशिश वाला सीन, सीन सस, सीन स्वाद सस, सीन तोय सत, और सीन आयन स्वा। ठीक है, अब आइए स्वाद, स्वाद हो या स्वाद हो, इसी तरीके से पहला हर्फ लिखा जाता है। स्वाद अलिफ स्वा, ये स्वाद है अलिफ स्वा, स्वाद बे सब, स्वाद जीम सज, स्वाद दाल सद, स्वाद देखिए स्वाद और इसको मिला दिया पर सौ, स्वाद ये स्वाद की शक्ल है छोटी, उससे मिलाए सीन सस, स्वाद फिर स्वाद सस, और स्वाद तोय सत, स्वाद आयन सा। ठीक है दोस्तों, ये है तोय, तोय जो शक्ल इसी तरह से बनती है। ये है तोय की छोटी शक्ल, पहली शक्ल ये अलिफ तो, तोय ये बे तब, तोय जीम सच, ये बेहतर है शक्ल, कुछ लोग इस तरह से लिखते हैं। तोय तौल तद, तोय रे तब, तोय सीन तस, देखिए तो है ये सीन है तस, तोय स्वाद तस, तोय, और ये हो गया इसको लगा हुआ है तोय तत, तोय आयन ता। इसके बाद है आयन, ये आयन हो या गैन हो इसी तरीके से बनता है हर्फ। आयन अलिफ आ, आयन बे अब, आयन जीम अज, आयन दाल अद, आयन रे
ار. عین سین اس. عین صاد اس. عین توئے ات. عین عین آ. ٹھیک ہے، یہ عین کی پہلی شکل ہے اور یہ عین کی دوسری شکل. عین عین آ. اب فے، فے ہو یا قاف ہو شکل اسی طریقے سے بنتی ہے، خالی نقطوں کا فرق ہوتا ہے. فے الف فا. فے کی پہلی شکل یہ بے فب. فے جیم فج. فے دال فد. فے رے فر. فے سین فس. فے صاد فس. فے توئے فت. فے عین فا. اب کاف کی شکل دیکھتے ہیں ہم. کاف ہو یا کاف ہو شکل اسی طرح سے ہوتی ہے، صرف لکیر کا فرق ہوتا ہے. دیکھیے کاف کی ایک شکل یہ ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی کاف کی پہلی شکل ہے. اس کو لگا دیا آپ الف، یہ ہو گیا کا. ٹھیک ہے، یہ کاف ہے، کاف کی دوسری شکل ہے، اور یہ لگا دیا بے آپ. کب کاف جیم کج. کاف جیم کج. کاف دال کد. یہ کاف ہے، یہ دال کد. یہ کاف رے کر. کاف سین کس. اگر زیر سے پڑھے تو کس ہوتا ہے. یہ کاف صاد کس. کاف توئے کت. کاف عین. یہ کاف یہ عین کا. ٹھیک ہے، اب ہے لام کی شکل. لام کی چھوٹی شکل ہے، اگر الف لگائے تو اوپر لگتا ہے. یہ ہے لام. لام ایسا اوپر نہیں اٹھ جاتا بلکہ لام یہاں تک اٹھ جاتا ہے آ کر، اور اس کے اوپر الف لگائے تو لا بن جاتا ہے. ابھی لام بے لب. لام جیم لج. لام جیم لج. لام دال لد. لام رے لر. لام سین لس. لام صاد لس. لام توئے لت. اور لام عین لا. ٹھیک ہے، اس طریقے سے لکھتے ہیں. ابھی میم. میم دیکھیے، جب میم سے الف ملاتے ہیں یا میم کو الف لگاتے ہیں تو اس طریقے سے بنتا ہے ماں. ٹھیک ہے، گول گول بنتا ہے. کیلیگرافی کی قلم سے آسانی سے ہو جاتا ہے، یہ بال پہ سے تھوڑا سا ہم کو ایسا اس کو رن اپ کرنا پڑتا ہے. میم الف ماں. اب دیکھیے میم کی دوسری شکل میم بے مب. یہاں الگ ہے، یہاں الگ ہے، اس کو غور سے دیکھیے. مب. یہ دیکھیے میم جیم مج. میم دال مد. شکل غور سے دیکھیے آپ. میم رے مر. میم سین مس. میم صاد مس. میم توئے مت. میم عین ما. ٹھیک ہے، یہ میم کی اشکال ہے. اس کے بعد ہے نون. نون کی چھوٹی شکل اور یہ الف لگا دینا. نون بے نب. اور نون پہلے جس طرح سے لکھیں سیم اسی طرح سے دیکھیں. بے کے اوپر نقطے نیچے ہیں اور نون کے اوپر نقطے اوپر ہے. اسی طریقے سے شکل بنتی ہے. یہ ہے نون اور یہ ہے جیم. نج. یہ ہے نون اور یہ ہے دال ند. نون رے نر. نون سین نس. نون صاد نس. نون توئے نت. نون عین نا. اب دیکھیے ہے گول ہے، ٹھیک ہے، اور ہے کی شکل اس طریقے سے ہوتی ہے، یہ شکل. ٹھیک ہے، اور اس کو اگر الف لگا دی تو بن جاتا ہے ہا. ہا. ٹھیک ہے، اور ہے کی دوسری شکل اور اس کو لگایا بے حب. ہے کی شکل ہے اور اس کو آپ لگا دیجیے جیم تو بن گیا حج. ہے دال حد. ہے یہ ہے شکل اور یہ رے ہر. ہے سین حس. ہے صاد حس. ذرا ذرا سا فرق ہم کو نظر آتا ہے ہر حرف کی شکل کے اندر، اس کو سیکھنا ضروری ہے. حس. ہے توئے حت. اور ہے عین ہاں. اب سبق کی آخری شکل ہے چھوٹی یا. دیکھیے چھوٹی یا میں اس سے پہلے سمجھایا سبق میں کہ چھوٹی یا جو ہے دو نقطے میں تبدیل ہو جاتی ہے شکل. اس طرح سے بنتی ہے چھوٹی یا. ٹھیک ہے، بیچ میں ہو. جب یہ صرف آخری میں آتا ہے کسی لفظ کے تو اسی میں یہ شکل ہوتی ہے موجود، لیکن چاہے پہلا ہو یا بیچ میں ہو، درمیانی ہو، کچھ بھی ہو، تیسری شکل ہو یا چوتھی شکل ہو، یہ اسی طرح سے نقطے میں تبدیل ہو جاتی ہے. لیکن اشکال اس کی بھی شکل بدلتی ہے. آپ غور سے دیکھیے، جب الف کے ساتھ اگر آیا تو یہ شکل ایسی بنی چھوٹی یا کی. یہ دیکھیے یہاں بدلی شکل. یب. یہاں بھی شکل بدلی ہے. یج. ید. ٹھیک ہے، شکل بدلی ہے، تھوڑی تھوڑی شکل بدلی ہے. یہ ہے ید اور یہ ہے یس. یہ ہے یس. یہ ہے یت. یہاں اور یہاں کو سیم نظر آ رہی ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ یہاں پر اوپر ہے اور یہاں پر نیچے ہے. ٹھیک ہے، یہ دماغ رکھیے. اور یا یہ پچھلے سبق کے جتنے بھی اشکال ہم نے حروف تہجی کی مختلف بدلتی شکلیں پڑھی ہیں لکھ کر آپ کو بتا دیا ہوں، تو آپ اس کو سمجھ گئے ہوں گے اور اسی طریقے سے آپ لکھنے کی عادت ڈالیے انشاءاللہ. اگر سبق سمجھ میں آیا تو آپ جو ہے اس ویڈیو کو شیئر کیجیے دوستوں کے ساتھ. اور اگر کچھ آپ کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا یا کچھ ڈاؤٹ ہے تو آپ جو ہے کمنٹ کے ذریعے سے مجھے سوال کر سکتے ہیں. دوستوں پھر ملیں گے. اللہ حافظ.